अरबाब नजर को कोई ऐसा ना मिलेगा। अरे इंसान तो मिल जाएंगे, मौला ना मिलेगा। और तारीख अगर ढूंढेगी सानिए मोहम्मद, सानी तो बड़ी चीज है, साया ना मिलेगा। तो आंखें गुलाबी, आंखें गुलाबी, अरे मस्त नजर है, अल्लाह ही जाने कौन बशर है। आंखें गुलाबी, ए मस्त नजर है, अल्लाह ही जाने कौन बशर है। अल्लाह ही जाने कौन बशर है, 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 अल्लाह ही जाने कौन बशर है। सल्लल्लाहु गुलाबी सल्लल्लाहु गुलाबी सल्लल्लाहु गुलाबी सल्लल्लाहु, अल्लाह ही जाने कौन बशर है, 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 अल्लाह ही जाने कौन बशर है। गल्लां बड़ियां सी कीतियां ने, शामां दे गल्लां ही पे करने। उम्मत बख्शाई गई है शबे मेराज, वो किस तरह बख्शाई गई। ख्वाब राहत में थे उम्मे हानी के घर, तो जिब्राइल ने आके सुनाई खबर। चलिए चलिए शहनशाह वाला गोहर, सब कुछ होके लगा आज की रात है। जागो जागो शहनशाह दुनिया दी, उठो उठो जरा लामका के मकी। देखो देखो ये हाजिर है रूहुल अमीन, रूह तुम पर फिदा आज की रात है। और या नबी बर्क से तेज है बुराक आपका, क्योंकि हालत को है इश्तियाक आपका। अब नहीं देखा जाता फिराक आपका, जल्दी चलना रवा आज की रात है। बागे आलम में बादे बहारी चली, सरवरे अंबिया की सवारी चली। ये सवारी सुए दाते भारी चली, खबरे रहमत उठा आज की रात है। जज्बे शोके तलब हर कदम साथ है, दाएं बाएं फरिश्तों की बारात है। सर पे नूरानी सेहरे की क्या बात है, शाह दूल्हा बना आज की रात है। इतने रहमत फरिश्ते छिड़कते चले, जिसकी खुशबू से रस्ते में महकते चले। चांद तारे जलूं में चमकते चले, कहकशां तेरे पा आज की रात है। रात वो रात जिस रात में बात हो, बात वो बात जिस बात में बात हो। बात का आज की रात है, और नबियों को ये मर्तबा ही नहीं, अर्श आज़म पे कोई गया ही नहीं। ऐसा रुतबा किसी को मिला ही नहीं, कैसा रुतबा तेरा आज की रात। जब सवारी अर्श मौसम पर पहुंची, वो लेने वाले ने क्या लिया, देने वाले ने क्या दिया। उस तरफ रहमत हक के जोहर खुले, इस तरफ से शिफात के दफ्तर खुले। कह दिया एक है फैज के दर खुले, मांग जो मांगना आज की रात। तो शह ने अर्ज की उम्मत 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 गुनाहगार है, बख्श दे मेरे मालिक तू गफार है। तुझको आसान है मुझको दुश्वार है, फिक्रे रोज़े जज़ा आज की रात है। फिर कहा हक ने ऐ माहपारे नबी, तू मेरा चांद और तारे नबी। ऐसे घबराना ऐ मेरे प्यारे नबी, ऐसी जल्दी ही क्या आज की रात है। लुत्फ जब है जब देखेंगे सारे नबी, या मोहम्मद तेरी उम्मत पे बरसेगी रहमत मेरी। बख्श दूंगा क़यामत में उम्मत तेरी, तुझसे वादा मेरा आज की रात है। जो तुझसे मिला वो मुझसे गया, जो तुझसे मिला वो मुझसे मिला, बस यही फैसला आज की रात है। फिर कहा हक ने जलवा तेरा देख ले, जो तुझे देख ले वो मुझे देख ले। मैं तुझे देख लूं तू मुझे देख ले, देखने का मजा आज की रात है। अल्लाह ही जाने कौन बशर है, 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 अल्लाह ही जाने कौन बशर है। इस्लाम विच जिन्नियां इबादतां ने टोटल, माशाअल्लाह, उन्हां विचों नमाज सब तो अफजल। ते नमाज विच जिन्ने भी मकाम ने, उन्हां च सजदा सब तो अफजल। इमामत मुहम्मदिया विच इक्तदा
خدا انبیاء وچ جڑی نماز ادا ہوئی ہے او دا مقام ہے سجدہ پیش کرنا. محمد امام نبیوں نے صفیں باندھی. محمد امام کی تعریف, امام وہ جو سب سے آگے. محمد امام نبیوں نے صفیں باندھی. عیسیٰ پیچھے, موسیٰ ان کے آگے. اب بوقت سجدہ عیسیٰ کا سر موسیٰ کے قدموں, موسیٰ کا سر یحییٰ کے قدموں, یحییٰ کا سر زکریا کے قدموں, زکریا کا سر یونس کے قدموں, یونس کا سر یوسف کے قدموں, یوسف کا سر یعقوب کے قدموں, یعقوب کا سر ایوب کے قدموں, ایوب کا سر اسحاق کے قدموں, اسحاق کا سر اسماعیل کے قدموں, اسماعیل کا سر ابراہیم کے قدموں, ابراہیم کا سر سہلے کے قدموں, سہلے کا سر ہجر کے قدموں, ہجر کا سر ذوالقرنین کے قدموں, ذوالقرنین کا سر سلیمان کے قدموں, سلیمان کا سر داؤد کے قدموں, داؤد کا سر ادریس کے قدموں میں, ادریس کا سر لوط کے قدموں, ارے لوط کا سر نوح کے قدموں میں, اور نوح کا سر آدم کے قدموں میں. اتنے سر سجدے میں جائیں تب ایک محمد بنتا ہے. علی سے پوچھا کسی نے, یہ آج دی گل نہیں, میں سرکار شروع تو ہی لگا ہوں کام, شروع تو ہی اعتراض کرتے لگے آمدے. علی سے پوچھا کسی نے, مولا اس کا سبب کیا ہے کہ کلمے میں نبی کے نام کو مابعد رکھا. معیار محبت یہ کہ اپنا نام بعد رکھ دا, محبوب دا پہلا. کلمے شریف وچ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بعد وچ رکھیا گیا. اعتراض کر دیتا مولا علی مشکل کشا شیر خدا دی ذات. مولا اس کا سبب کیا ہے کہ کلمے میں نبی کے نام کو مابعد رکھا. معیار محبت تو یہ تھا کہ اپنا نام بعد میں رکھتا, محبوب کا پہلے. تو علی نے اس طرح سمجھایا اس گستاخ بے حد کو کہ نادان تو سمجھا نہیں ہے راز قدرت کو. خدا نے اس لیے رکھا ہے پیچھے نام احمد کو کہ ناپاکی میں نہ لے لے کوئی نام محمد. زبان کھل جائے تو پہلے نام اللہ کا نکلے, پھر اس کے بعد کلمہ رسول اللہ کا نکلے. اللہ